जब यूएई के राष्ट्रपति मोहम्मद बिन जायद अल नहयान सिर्फ 3.5 घंटे के लिए भारत के दौरे पर। तुर्की के राष्ट्रपति एर्दोआन ने कहा है कि वो मुस्लिम देशों का नेटो जैसा संगठन बनाना चाहते हैं, जिसमें एक मुस्लिम देश पर हमला बाकी मुस्लिम देशों पर हमला माना जाएगा, क्योंकि नेटो मुल्कों में यही नियम लागू होता है, जिसमें पाकिस्तान और सऊदी अरब के साथ बाकी मुस्लिम देशों को भी शामिल होना चाहिए। नाज़रीन, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात अब इशारों में नहीं खुलकर एक दूसरे के आमने सामने आ गए हैं। एक तरफ दुनिया में इस्लामी नेटो की बाज़गश्त सुनाई दे रही थी, लेकिन दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि उम्मत मुस्लिमा के दो अहम तरीन ममालिक के दरमियान शुरू होने वाला फड्डा इंटरनेशनल मीडिया की हेडलाइंस बन चुका है। ये तसादम किसी बयान, किसी ट्वीट या किसी तकरीर से शुरू नहीं हुआ, बल्कि 3.5 घंटे के एक खामोश दौरे से हुआ। अमारती सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अचानक इंडिया पहुंचते हैं, न मीडिया को खबर, न सफारती हलकों को इत्तला, और फिर अचानक से इंडिया के साथ स्ट्रेटजिक दिफाई शराकत दारी का ऐलान हो जाता है। ये महज एक मुआहिदा नहीं, ये सऊदी अरब के लिए वाज़ेह पैगाम है। अमारती सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान का दौरा इंडिया बज़ाहिर महज 3.5 घंटों पर मुहित था, मगर उसके बाद जारी होने वाला मुश्तरका एलामिया और इंडियन वज़ारत ख़ारजा की ब्रीफिंग ने पूरे खित्ते में हलचल मचा दी है। हैरत की बात यह है कि इस दौरे की पेशगी इत्तला खुद इंडियन मीडिया को भी नहीं थी, जिस पर इंडिया के साबिक सफ़ीर केसी सिंह ने कहा कि खलीज और मगरबी एशिया में तेज़ी से बदलता हुआ जोग्राफियाई सियासी मंजरनामा अब नॉर्मल हालात का मुतहम्मल नहीं रहा। असल धमाका उस वक्त हुआ जब दोनों ममालिक के दरमियान स्ट्रेटजिक दिफाई शराकत दारी के लिए लेटर ऑफ इंटेंट पर दस्तखत की खबर सामने आई, जिसने पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और अरब मीडिया की तवज्जो एक साथ अपनी जानिब खींच ली। यह महज एक दिफाई मुआहिदा नहीं, बल्कि एक वाज़ेह सियासी पैगाम है। चंद ही दिन पहले सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई तावन की खबरें सामने आईं और इसके फ़ौरन बाद यूएई का इंडिया के साथ दिफाई शराकत दारी में जाना इस बात की तरफ इशारा करता है कि खलीजी सियासत में सफ़बंदियाँ वाज़ेह हो रही हैं। यूएई ने अमली तौर पर सऊदी अरब को जवाब दिया है कि वो अब सिर्फ एक इत्तेहादी नहीं, बल्कि एक खुद मुख्तार स्ट्रेटजिक खिलाड़ी है, जो अपने मफादात के मुताबिक नए इत्तेहाद कायम कर रहा है। अगर हम पस मंज़र देखें तो यूएई पहले ही यमन में सऊदी अरब से अलग रास्ता इख्तियार कर चुका है, गज़ा के मामले पर इसराइल के साथ खड़ा दिखाई देता है, और अब गज़ा पीस बोर्ड में शामिल होने की यकीन दहानी भी करा चुका है, जहां इत्तला के मुताबिक बहरीन भी शामिल होने जा रहा है। सवाल ये है कि क्या ये पीस बोर्ड वाकई गज़ा में अमन कायम करने के लिए बनाया गया है, या फिर इसका मकसद ट्रंप के मकरू अज़ाइम की तकमील है। यूएई आज सिर्फ एक खलीजी रियासत नहीं रहा, बल्कि वो सऊदी अरब का खामोश हरीफ, तुर्की का मुहतात मुखालिफ और इंडिया का तेज़ी से उभरता हुआ स्ट्रेटजिक पार्टनर बनता जा रहा है। ऐसे में सबसे अहम सवाल पाकिस्तान के लिए है कि इस बदलते हुए जियोपॉलिटिकल खेल में ये सूरत हाल हमारे लिए ख़तरा है या एक नया मौके। यही वो सवाल है जो आने वाले दिनों में खित्ते की सियासत की सिमत का तयन करेगा। नाज़रीन, जब मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान नई दिल्ली के एयरपोर्ट पर उतरे तो इंडियन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अलमारूफ सरेंडर मोदी ने उनका इस्तकबाल किया। अगरचे इमारती सदर का इंतहाई मुख्तसर दौरा महज 3.5 घंटों पर ही मुहित था, मगर उसके बाद जारी करदा मुश्तरका एलामिया और इंडियन वज़ारत ख़ारजा की जानिब से दी गई ब्रीफिंग ने पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की समेत अरब मीडिया की तवज्जो बड़ी हद तक अपनी जानिब मबजूल की। अमारती सदर के इस अचानक दौरे की पेशगी तफसीलात इंडियन मीडिया के पास भी नहीं थी। यह दिफाई शराकत दारी ऐसे वक्त में सामने आई जब गुज़श्ता साल सितंबर में सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई मुआहिदा तय पाया है। अब इंडियन मीडिया ने यह डुगडुगी बजाना शुरू कर दी है कि यूएई जोहरी ताकत के हामिल मुल्क इंडिया के साथ शराकत दारी इसलिए कर रहा है ताकि सऊदी अरब के एटमी ताकत पाकिस्तान के साथ दिफाई मुआहिदे के बाद तवाज़ुन कायम किया जा सके, क्योंकि यूएई ने यमन के महाज पर देख लिया कैसे सऊदी अरब और इत्तेहादी फोर्सेस ने यमन में यूएई की एक न चलने दी और मजबूरन अमारात को वहां से पीछे हटना पड़ा। कतर की न्यूज़ वेबसाइट अरबी 21 ने अपनी रिपोर्ट में सवाल उठाया कि आया इसराइल भी इमारत इंडिया मुआहिदे में शामिल होगा ताकि उस सऊदी महवर का मुकाबला किया जा सके जिसमें पाकिस्तान और तुर्की शामिल हैं। यूएई की इंडिया से कुर्बत की एक वजह यह भी है कि आइंदा चंद रोज़ में चीनी सदर शी जिनपिंग पाकिस्तान आ रहे हैं। CPEC-2 शुरू होने जा रहा है। ईरान पहले ही अपनी चाबहार बंदरगाह बंद कर चुका है। चीन अब पाकिस्तान की ग्वादर पोर्ट को ऑपरेशनल करने जा रहा है। ग्वादर पोर्ट ऑपरेशनल होने के बाद न सिर्फ चाबहार की बंदरगाह को नुकसान होगा, बल्कि दुबई की जो रौनकें हैं वो भी मांद पड़ जाएंगी। आसान लफ्ज़ों में ये कह लें कि दुबई के शेखों का सारा बिजनेस बढ़ जाएगा या उनका धंधा चौपट हो जाएगा। इसीलिए अब अमारती शेख इंडिया के साथ दोस्ती की पींगे बढ़ा रहे हैं और दूसरी तरफ इसराइल के साथ भी दोस्ती गाड़ रहे हैं। यूएई पहला इस्लामी मुल्क है
جس نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تجویز کردہ غزہ امن بورڈ میں شامل ہونے کی نہ صرف حامی بھری بلکہ یقین دہانی بھی کرا دی۔ UAE کی دیکھا دیکھی بحرین نے بھی پیس بورڈ میں شمولیت کی حامی بھر لی۔ حالانکہ صدر ٹرمپ کی جانب سے یہ پیشکش پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف، ترک صدر طیب اردوان، سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو بھی کی گئی تھی، لیکن کسی نے بھی ابھی تک حامی نہیں بھری۔ لیکن UAE کی شیخوں کو اس قدر جلدی تھی کہ انہوں نے فوراً ٹرمپ کی کال پر لبیک کہہ دیا۔ اس وقت سارا عرب میڈیا، چاہے وہ قطری اخبارات اور ویب سائٹ ہوں، تیونس کے صحافی اور تجزیہ کار ہوں یا پھر مصر کے، سب ایک بات پر متفق ہیں کہ اس وقت مشرق وسطیٰ میں UAE کی قیادت میں سعودی بالادستی کے خلاف نیا اتحاد کھڑا ہو رہا ہے، جو نہ صرف خلیج تعاون کونسل بلکہ OIC میں بھی سعودی عرب کو نہ صرف ٹکر دے گا بلکہ اس کے اثر و رسوخ کو بھی چیلنج کرے گا۔ دوستو، یہاں ایک چیز انتہائی اہمیت کی حامل ہے کہ اگر پاکستان سعودی عرب دفاعی معاہدے میں ترکیہ شامل ہو گیا تو یہ انڈیا کے لیے الارمنگ ہوگا۔ اسی لیے بھارت نے فوری طور پر UAE کے ساتھ یہ معاہدہ کر لیا، کیونکہ ان کے لیے بھی صورتحال غیر یقینی ہے۔ پھر پاکستان اور سعودی عرب کے اس معاہدے پر اسرائیل کے پیٹ میں بھی مروڑ اٹھ رہے ہیں۔ موجودہ حالات میں امارات، اسرائیل اور انڈیا ایک صف میں دکھائی دیتے ہیں، جبکہ پاکستان زیادہ تر اسلامی ممالک کے ساتھ کھڑا نظر آتا ہے۔ ناظرین، اب تصویر پوری طرح واضح ہو چکی ہے اور کسی ابہام کی گنجائش باقی نہیں رہی۔ یہ معاملہ محض سفارتی دوروں، دفاعی معاہدوں یا رسمی بیانات تک محدود نہیں رہا، بلکہ یہ طاقت کے توازن، معاشی مفادات اور علاقائی قیادت کی کھلی اور طویل جنگ کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ UAE نے عملی طور پر سعودی عرب کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے۔ اس کا خمیازہ اسے نہ صرف خلیج تعاون کونسل بلکہ OIC میں بھی بھگتنا پڑے گا۔ اس وقت اماراتی خاندان نے صرف اپنی بادشاہت کو دوام بخشنے کے لیے اسرائیل اور امریکی خوشنودی کی خاطر امت مسلمہ کی پیٹھ میں خنجر گھونپا ہے، اور یہ ان کا اتنا بڑا جرم ہے، تاریخ کبھی آل نہان معاف نہیں کرے گی۔ یہ فیصلہ وقتی نہیں بلکہ ایک سوچے سمجھے طویل المدتی ایجنڈے کا حصہ نظر آتا ہے، جس میں معیشت، بندرگاہیں، دفاع اور عالمی طاقتوں کے ساتھ تعلقات مرکزی حیثیت رکھتے ہیں۔ دوسری جانب سعودی عرب بھی اب اس حقیقت کو سمجھ چکا ہے کہ خطے میں اس کی بالادستی کو چیلنج صرف ایران یا مغربی طاقتیں نہیں کر رہی، بلکہ اس کے اپنے قریبی اتحادی بھی طاقت کے اس کھیل میں آزاد کردار ادا کرنے لگے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب اب دفاع، اتحاد اور سفارتکاری کے معاملے میں پہلے سے کہیں زیادہ محتاط ہونے کے ساتھ ساتھ زیادہ جارحانہ اور حقیقت پسندانہ فیصلے کر رہا ہے۔ اس بدلتی ہوئی صورتحال میں پاکستان کی پوزیشن غیر معمولی طور پر اہم ہو جاتی ہے، کیونکہ پاکستان اب کسی ایک بلاک کا محض حصہ نہیں رہا، بلکہ وہ خطے میں طاقت کے توازن کو برقرار رکھنے یا بدلہ لینے والا فیصلہ کل عنصر بنتا جا رہا ہے۔ جو ملک پاکستان کے ساتھ لے کر چلے گا وہ مستقبل کی علاقائی سیاست میں مضبوط برتری حاصل کرے گا، جبکہ جو اسے نظر انداز کرے گا وہ آنے والے دنوں میں خود کو تنہا اور کمزور پائے گا۔ یہ وقت جذباتی نعروں، وقتی مفادات یا خاموش تماشائی بنے رہنے کا نہیں، بلکہ واضح موقف، اسٹریٹجک خود اعتمادی اور دور اندیش فیصلوں کا ہے، کیونکہ اس نئی جیو پولیٹیکل بساط میں وہی ملک آگے بڑھے گا جو بروقت حالات کو سمجھے گا اور درست سمت کا انتخاب کرے گا۔ ایک بات اب طے ہے کہ مشرق وسطیٰ اور جنوبی ایشیا کی سیاست پہلے جیسی نہیں رہی، اور آنے والے مہینے یہ فیصلہ کریں گے کہ اس بدلتے ہوئے کھیل میں کون ایک مضبوط طاقت کے طور پر ابھرے گا اور کون تاریخ کا حصہ بن جائے گا۔